नाजरीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपका भाई मुनाजिर हुसैन मुरादाबादी MH नेटवर्क की जानिब से आप देख रहे हैं। ये जो वीडियो है ये हज़रत अल्लामा मुफ्ती सलमान अजहरी साहब क़िबला हैं, जो इस साल 107वां उर्स आला हज़रत अज़ीमुल बरकत मुजद्दिद दीन व मिल्लत शाह इमाम अहमद रज़ा फादिल बरेलवी अलैहि रहमत व रिज़वान का मनाया गया। उस उर्स में मुल्क भर से और उलमा इकराम तशरीफ़ लाए, जिसमें हज़रत अल्लामा मुफ्ती सलमान अजहरी साहब क़िबला का भी खिताब हुआ। खिताब क्या था? अल्हम्दुलिल्लाह एक अलग ही अंदाज था। खिताब क्या था? एक अलग ही रंग था। आला हजरत के दीवानों का सैलाब था। मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिकों का एक बहुत बड़ा सैलाब बरेली शरीफ में उमड़ कर आ गया था। उस बीच में हजरत अल्लामा मुफ्ती सलमान अजहरी साहब क़िबला की जो ही इस्लामी इंटर कॉलेज में एंट्री हुई, एक हंगामा हो गया। हर जबान पर लब्बैक या रसूलल्लाह, लब्बैक या रसूलल्लाह के नारे गूंजने लगे। और जैसे ही हजरत अल्लामा मुफ्ती सलमान अजहरी साहब क़िबला इस्लामिया इंटर कॉलेज के ग्राउंड के जब स्टेज पर पहुंचे हैं उर्स रज़वी के, तो फौरन ही सारा मजमा खड़ा हो गया और सबने हजरत अल्लामा मुफ्ती सलमान अजहरी साहब क़िबला के खिताब को सुनने के लिए अपनी ख्वाहिश को जाहिर किया। वहीं नबीरे आला हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती अहसन रजा खां कादरी सज्जादा नशीन खानकाह आलिया कादरिया रज़विया बरेली शरीफ वहीं पर मौजूद थे। वहीं पर आपके वालिद मोहतरम हजरत अल्लामा मौलाना सुभान रजा खां सुभानी मियाँ दामज़िल्लहु आली वहीं पर मौजूद थे। तमासी मौजूदगी में हजरत अल्लामा मुफ्ती सलमान अजहरी साहब क़िबला जब खिताब के लिए खड़े हुए, तो आप सारा मंजर उस वक्त का अपनी आंखों से मुलाहिजा फरमाइए कि सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। बारगाह रिसालत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में एक बार दुरूद पाक का हदिया पेश कर लें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन मअदनिल जूदि वल करम व आलिहि व अस्हाबिहिल किराम व इब्निहिल करीम व बारिक व सल्लिम सलातन दाइमतन सरमदन अबदा। अज़ीज़ान किराम वक़ार, आज उर्स रज़वी की तक़रीबात का ये इख्तितामी मंजर आप देख रहे हैं। ये वक्त खानवादा रज़विया के बुज़ुर्गों का है, शहजादों का है। उनके हुक्म पर मैं हाजिर आया। एक बात मैं आपको बता दूं, यह आला हजरत के लिए आया हुआ ठाटे मारता हुआ समंदर। एक बात समझ करके चलो, आला हजरत बनता नहीं है, बनाया जाता है। किसी के चाहने से कोई आला हजरत नहीं बन जाता। लोग पैसे खर्चा करके मिस्र भी चले जाते हैं और बहुत सारे प्रोटोकॉल को अपना करके, बहुत सारे मामलात ले करके, मैं खानवादा रज़विया की बात नहीं कर रहा हूँ, बहुत सारी जगहों की बात कर रहा हूँ। पड़ोसी मुल्क से भी कुछ लोग आए थे, बहुत बड़ा जमघटा ले करके असातिज़ा मिस्र को भी जमा कर लिया और सोचते थे कि वो आला हजरत बन जाएंगे। एक बात याद रखें, आला हजरत सिर्फ इल्म से भी नहीं बनता और सिर्फ अमल से भी नहीं बनता। आला हजरत के लिए खास अताए मुस्तफ़ा होनी पड़ती है और वो चुनिंदा होता है बारगाह मुस्तफ़ा का। और एक बात ये भी समझ के चले कि आला हज़रत अज़ीमुल बरकत रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की सीरत अगर आप पढ़ें तो इल्म के बेशबहा खजाने आपने लुटाए, लेकिन जिस्मानी एतबार से खद्दो खाल अगर पढ़े जाए तो आला हजरत के खद्दो खाल में ये मिलता है आपकी कद्दो कामत में कि आप दुबले पतले थे। दुबले पतले थे तो लोग ये समझते होंगे ताकत और कुव्वत का नाम सिर्फ जिस्मानी हैयत होना है। मियाँ 56 इंच का सीना होने से कोई ताकतवर नहीं होता। आला हजरत अगरचे दुबले पतले थे, लेकिन जब कलम उठाते थे तो यूं कहते थे ये रजा के नेज़े की मार है, क्या आदू के सीने में गार है, किसे चारा जोई का वार है कि ये वार वार से पार है। आला हजरत जैसी हिम्मत कौन जुटा सकता है
جو یہ کہتا ہو کل کے رضا ہے خنجر خونخوار برق بار، آدھا سے کہہ دو خیر منائے نہ شر کرے۔ اس بات کو سمجھ کر کے چلو، امن کی بات ضروری ہے، اصلاح کی بات ضروری ہے، لیکن ایک تنہا یہ سٹیج زمانے سے اس روایت کو برقرار رکھا ہوا ہے۔ مجھ سے پیشتر ابھی خان وادہ رضویہ کے عظیم عالم دین جس بات کو آپ کے سامنے رکھ رہے تھے، بدعات و خرافات پر نشانی لگا لگا کر کے وہ بتا رہے تھے، یہی تو اس کا طرح امتیاز ہے۔ صرف امن کی اور اصلاح کی بات کرنا اسلام نہیں سکھاتا، جہاں جہاں خرابی اور پھوڑے دیکھیں اس پر ہاتھ رکھنا بھی یہ اسلام کی خاصے میں سے ہے۔ اور اعلیٰ حضرت کا یہی طرح امتیاز تھا۔ لوگ جلتے کیوں ہیں، نفرت کیوں کرتے؟ اعلیٰ حضرت صرف اصلاح کی اور امن کی بات کرتے رہتے تو شاید اتنی باتیں نہیں کی جاتی، لیکن جب آپ نے گستاخان رسول کے خلاف بولنا شروع کیا ہے تو ہزاروں کی دشمنی آئے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کسی کی برائیاں گنائی دی جائیں، آپ اگر بیٹھ جائیں تو میں کھڑا رہوں گا، اور آپ کھڑے رہیں گے تو میں بیٹھ جاؤں گا۔ آپ بیٹھ جائیں۔ مجھے اس بات کا شدت سے احساس ہے کہ آپ لوگ جتنے بڑے ازدحام میں ہیں، گرمی شدت کی ہے، لیکن یہ سمجھ کر کے چلیں یہ اعلیٰ حضرت کا عرس ہے، یہ صرف سورج کی گرمی نہیں، عشق رسول کی بھی گرمی ہوتی ہے۔ باہر کا ٹیمپریچر اچھی ہوائیں چلتی ہوئی میں دیکھ رہا تھا، لیکن اس مجمع کا ٹیمپریچر 50 ڈگری سے بڑھ کر کے ہے، اس لیے کہ فیضان اور انوار یہاں پر اتر رہے ہیں۔ آپ حضرات بیٹھ کر کے سمیٹ لیں تو یہ بہتر ہے، لیکن میں اصرار نہیں کروں گا۔ حضرت کا حکم تھا اس لیے میں نے اعلان کیا، ورنہ جو جہاں جس طرح سے اپنی سہولت کے اعتبار سے کھڑا ہے کھڑا رہے، بیٹھا ہے بیٹھا رہے، اس لیے کہ مجھے ابھی پتہ ہے ان سب کو بٹھانا ایک آسان کام نہیں، اس میں پورے عرس کی تقریب چلی جائے۔ اور عزیزان گرامی وقار، میں چند باتوں کے ساتھ اپنی گفتگو ختم کر دوں گا۔ ایک منٹ دیکھیے، کولر کے تار اگر ٹوٹ گئے تو کرنٹ پھیل جائے گا پورے مجمع میں، موتیں ہو سکتی ہیں، اس لیے ہوش میں ہو کے بیٹھ جائیے۔ آپ لوگ ایک بات، اعلیٰ حضرت کا جو مشن ہے، جو مسلک ہے، وہ یہاں سے ہم نعرہ لگا کر کے پوری دنیا کو بتاتے ہیں اعلیٰ حضرت کا مشن کیا ہے۔ لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ۔ آپ توجہ، توجہ، آپ کھڑے رہنا چاہتے ہیں خاموشی سے کھڑے رہیں۔ توجہ، میں بیان کرنے کی غرض سے حاضر نہیں آیا ہوں، برکت لوٹنے کے لیے۔ یہ وہی منبر ہے حضرات، آج سے 2 سال پہلے آپ کے سامنے خطاب کرتا میرے رہا۔ دیوانوں میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں، میرے عزیزوں میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں، یہاں جو کولر میں تار ہیں وہ تار اگر ٹوٹ گیا تو کرنٹ پھیلنے کا امکان ہے، یہاں جانی نقصان بھی ہو سکتا ہے، لہذا میں لائٹ والے سے گزارش کرتا ہوں کہ کولر کا جو تار ہے وہ ہٹا دیں، کولر کا جو تار ہے وہ ہٹا دیں۔ پی ٹی ایس کے ہمارے ممبران، ہلو، مائک بھی بند ہو گیا، آپ حضرات کی بھیڑ کی وجہ سے وہ تار متاثر ہو گیا۔ بس گفتگو ختم کر رہا ہوں۔ میرے عزیزوں، نوجوانوں، اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک مشن جو ناموس رسالت کی حفاظت کے لیے پوری زندگی کمر بستہ رہے۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، تکلیفیں آئیں گی اس بات پر، مصیبتیں آئیں گی اس بات پر، لیکن مجھے اچھی طرح سے یاد ہے اعلیٰ حضرت کا ایک شعر میرا وظیفہ تھا 8 مہینے تک اندر ظالموں کی قید میں۔ وظیفہ میں آپ کو بتا کر کے جا رہا ہوں،
ان کے نثار کوئی کیسے ہی رنج میں ہو، ان کے نثار کوئی کیسے ہی رنج میں ہو، جب یاد آ گئے ہیں سب غم بھلا دیے ہیں، جب یاد آ گئے ہیں سب غم بھلا دیے ہیں۔ اعلیٰ حضرت